आप सब पर सलामती हो। अहमद शनास का लिखा हुआ है, फूलों में एक रंग है आंखों के नीर का, मंजर तमाम तर है ये फसले जमीर का। पानी उतर गया तो जमी संग लाख थी, तीखा सा हर सवाल था रांझे से हीर का। तेरी अज़ां के साथ मैं उठता हूं पो फटे, सर में लिए हुए कोई सजदा असीर का। देखा न दोस्तों ने इमारत के उस तरफ, पूछा कभी न हाल किसी ने फकीर का। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वीलॉग में जो आज सजा हुई है उसका तफसीली फैसला भी शामिल किया जाएगा, लेकिन उससे पहले एक तरफ केसेस जारी हैं, दूसरी तरफ सियासी मंजरनामा है और इलेक्शन होने वाले हैं। तो रिपब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक ने ये मुल्क के तूल ओर्स में कई हफ्तों पर मुश्तमिल सर्वे करवाए, जिसके बाद कुछ अदाद शुमार बयान किए गए, जिसके मुताबिक मुख्तलिफ सियासी जमातों की पोजीशन आज वाज़ेह हुई है कि कौन कितनी नशिस्तों के ऊपर मजबूत है, कौन कितनी नशिस्तों पर बराबरी की बुनियाद पे है और थोड़ी जान मारने पर नशिस्त निकाल सकता है, और कौन सी पार्टी कहां पर कितनी कमजोर है। तो उस सर्वे के मुताबिक आजाद उम्मीदवार जिनके जीतने पर मुल्क की बड़ी सियासी जमातें उनकी अपनी जमात में शमूलियत की दावेदार है, वो कौमी असम्बली की 120 नशिस्तों के ऊपर काफी तगड़ी पोजीशंस के अंदर, जहां उन्हें हराने के लिए किसी तरीके से टर्न आउट को कम करके ही जीता जा सकता है, बसूरत दीगर वो मुखालिफिन को बड़ी अखीर मार देने वाले हैं। वही आजाद उम्मीदवार 57 नशिस्तों पे, 266 में से 120 पे मजबूत और 57 नशिस्तों पे ऐसी पोजीशन रखते हैं कि अगर वोटर थोड़ी सी जान मारे और पोलिंग डे तक वोट किसको देना है वाली कैटेगरी जो है उनको वोट दे दे तो वो नशिस्त निकाल सकते हैं। और उस दिन अभी तक फैसला ना किया हुआ जो वोटर है वो किसी की तकदीर बदल सकता है, जिसने अभी तक फैसला नहीं किया और उसने फैसला करना है कि मैं वोट किसको दूंगा। इसके मुकाबले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो मुल्क के तूल ओवर्स पे कौमी असम्बली की कुल 266 नशिस्तों में से 34 नशिस्तों के ऊपर बहुत ज्यादा मजबूत है, जबकि 15 हल्के ऐसे हैं जहां पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन भी वैसी है कि वोटर जिसने अभी तक ये तहैया नहीं किया किसे वोट देना है, वो अगर पीपल्स पार्टी को वोट देने पे आमादगी का इजहार कर ले तो 15 नशिस्तें वो मजीद जीत सकते हैं। उसके बाद अगली जो पार्टी है वो विफाक में हुक्मरानी का दावा करने वाली है, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। रिपब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक के सर्वे के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ 266 में से 29 नशिस्तों के ऊपर पीएमएलएन मजबूत है, ये उनका सर्वे कह रहा है, जबकि 34 नशिस्तें ऐसी हैं कि जहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बहुत जान मारे तो वो नशिस्तें निकाल सकती। इसके अलावा 10 नशिस्तें ऐसी हैं जिस पर मुख्तलिफ सियासी जमातें, जिनमें जमीयत उलमा इस्लाम, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, बलोचिस्तान अवामी पार्टी, एएनपी, जमात इस्लामी, एमकेएम, दीगर और जमातें, जीडीए, जितनी भी जमातें हैं, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, पाकिस्तान मरकजी अवामी मुस्लिम लीग या और जमातें, वो 10 नशिस्तों पे सिर्फ मजबूत है। और 31 नशिस्तें ऐसी हैं जहां पे ये तमाम सियासी जमातें जो हैं इनकी पोजीशन उसी तरीके की है कि अगर वो थोड़े ज्यादा तनासुब से अब तक के सर्वे के मुताबिक जान मार लें, वोट हासिल कर लें, तवज्जो जीत लें तो वो जीत सकते हैं। तो आप ये देखिए कि मजमूई तौर पे आजाद उम्मीदवार जो हैं वो पोजीशन रखते हैं इस वक्त, और ये बड़ी सियासी जमातों के लिए बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो नताइज में मुमकिन रद्दोबदल या धांधली का जो प्रोपेगेंडा है उससे बचने के लिए बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने मदद मांगी है एक किस्म की। वो मदद उन्होंने जो मांगी है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और जमात इस्लामी से मांगी। उन्होंने कहा है कि आपके जो नुमाइंदगान होंगे वो इस बात को यकीनी बनाएं कि वो तब तक पोलिंग स्टेशन को नहीं छोड़ेंगे जब तक वो आरओ से फॉर्म 45 ना ले लें। फॉर्म 45 लें, उसके बाद वो वहां से निकलें वापस। तो ये इसलिए कहा गया कि अगर उनके नुमाइंदगान को जाने की इजाजत नहीं होती, उनके लिए कोई मुश्किल होती है या उनको फॉर्म 45 नहीं मिलता, तो दूसरी जमातों के पास जो फॉर्म 45 है उसको उसके साथ टैली किया जा सके। तो इसलिए उन्होंने पीएमएलएन को नहीं कहा, उन्होंने पीपल्स पार्टी का कहा है कि पीपल्स पार्टी, और दूसरा जमात इस्लामी का इसलिए कहा कि जमात इस्लामी ने तकरीबन हर हल्के में से अपने उम्मीदवार को मैदान में उतारा हुआ है, तो उन्होंने इसलिए वो हेल्प मांगी है उनसे, और ये वो मदद है जो शायद जो नताइज हैं उसे तब्दील ना कर सके। दूसरी तरफ आज अडियाला जेल में मुकदमे की समाअत के दौरान सहाफ़ी रिजवान काजी जो थे वहां पर मौजूद, उन्होंने अदालत का जो फैसला था
وہ بتایا کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے نکاح کو غیر شرعی اور غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔ اس سے پہلے سائفر کیس کے اندر بھی ان کو اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم عدالت نے 10 سال قید کی سزا سنائی، جبکہ عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی جو ہیں، جو اب عدالت کے مطابق ان کی اہلیہ نہیں ہے، انہیں توشہ خانہ کیس کے اندر 14 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ یہ دوران عدت نکاح کا جو کیس ہے، اس کے اندر جو باتیں ہوئی ہیں میں اس پہ نہیں جاؤں گا، جو تذکرے مختلف لوگ کر رہے ہیں میں نہیں جاؤں گا۔ اس کیس کا یہ بتا دوں کہ بشرا بی بی کے جو سابق شوہر ہیں خاور مانیکا، انہوں نے پچھلے سال 25 نومبر کو عمران خان اور ان کی اہلیہ کے خلاف دوران عدت نکاح کے الزام کا مقدمہ دائر کیا تھا، اور اپنی یہ خلا سے بہت عرصے بعد دائر کیا۔ اس سے پہلے ایک عام شہری تھا محمد حنیف، اس کی جانب سے عدت میں نکاح سے متعلق درخواست دائر کی گئی تھی، جسے ایک عدالت کی جانب سے غیر متعلقہ ہونے کے باعث خارج کر دیا گیا تھا، جبکہ یہ درخواست جو تھی یہ جج قدرت اللہ کی عدالت میں دائر کی گئی، تو اسے بھی گزشتہ برس نومبر میں واپس لے لیا گیا تھا۔ لیکن خاور مانیکا کی جانب سے مدعی بننے پہ اس کیس کی اہمیت بڑھ گئی تھی۔ خاور مانیکا نے اسلام آباد کی مقامی عدالت سے سیکشن 494/34 اور سیکشن 496 سمیت دیگر دفعات کے تحت دائر درخواست کی اور عدالت سے سخت سزا سنانے کی استدعا کی۔ اس بیان کے اندر خاور مانیکا نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ عمران خان جو ہے وہ پیری مریدی کی غرض سے ان کے گھر داخل ہوئے اور ان کی غیر موجودگی میں گھر آتے رہے، جس سے تنگ آ کے انہوں نے بالآخر 14 نومبر 2017 کو اپنی اہلیہ بشرا بی بی کو طلاق دے دی تھی، اور انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا تھا کہ وہ صلح کرنا چاہتے تھے، لیکن 1 جنوری 2018 کو بشرا بی بی نے دوران عدت عمران خان سے شادی کی، جو قانونی اور اسلامی نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بھی الزام عائد کیا کہ اس بارے میں خبر سامنے آنے کے بعد انہوں نے بشرا بی بی اور عمران خان نے فروری 2018 میں دوبارہ نکاح بھی کیا تھا، تاکہ اسے ٹھیک کیا جا سکے جو دوران عدت نکاح ہوا۔ فرا گوگی، بشرا بی بی کی سہیلی، نے مجھ سے رابطہ کر کے طلاق کی تاریخ تبدیل کرنے کا کہا، جسے میں نے منع کر دیا تھا۔ ان کے مطابق خاور مانیکا نے اس بیان کے اندر یہ بھی کہا کہ وہ پہلے اس معاملے پہ اس لیے نہیں بولے تھے کیونکہ یہ گھر کی بات ہے، لیکن باتیں جب منظر عام پہ آئیں تو منظر عام پہ آنے کے بعد وہ اسے عدالت میں لے جا رہے تھے، تو اس لیے وہ عدالت میں گواہ بنے۔ عمران خان اور بشرا بی بی کی جانب سے ان دعووں کی تردید کی جاتی رہی۔ اب اس معاملے کے اوپر ظاہری بات ہے کہ جس کا تعلق نہیں رہا وہ نرم گوشہ تو رکھے گا نہیں، تو اس کا بیان کس حد تک اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ اس کیس کو لے کے اس سے پہلے ایک 39 دن کے حوالے سے بھی فیصلہ موجود ہے، لیکن اس کیس کو لے کے یہ 48 بنتے ہیں، اس کیس کو لے کے ایک جو پریسیڈنٹ سیٹ ہوگا وہ پاکستان پہ کیا امپیکٹ ڈالے گا، کیونکہ اس طرح کے بہت کم مقدمات، اور اتنے ہائی لیول کے اوپر تو بالکل ہی نہیں مقدمات ہوتے رہے۔ تو اب اس معاملے کے اوپر پاکستان میں کیا نظیر تبدیل ہوگی؟ ہم نے بہت سی نظیریں تبدیل ہوتے دیکھی ہیں، اور ہم نے نئی نظیریں بنتی ہوئی دیکھی ہیں جو ہمیں بہتری کی سمت میں نہیں لے کے جا سکتی۔ تو ابھی پی ٹی آئی ضمن میں یہ کہتی ہے کہ یہ غیر اخلاقی قسم کے الزامات ہیں اور بےہودہ کیس ہے، جس میں عمران خان اور ان کی اہلیہ کو انتہائی سخت سزائیں سنائی گئی ہیں۔ یہ ایک ایسا کیس ہے جس کا سر ہے نہ کوئی پیر ہے۔ بیرسٹر گوہر نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ آج بھی جج صاحب نے فیصلہ زبانی سنایا، ان کے پاس فیصلے کی کاپی بھی موجود نہیں تھی، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایسے فیصلے دے کر عمران خان کی کردار کشی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان اور جو بشرا بی بی ہیں ان کو نکاح کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس طریقے سے وہ عدالت نے کہا کہ یہ اب سے اہلیہ نہیں ہے، تو ان کے مطابق عدالت نے دوسرے نکاح کو جائز قرار دے دیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی کسی ڈیل کے تحت بنی گالہ نہیں گئی، اب ہم بشرا بی بی کو بنی گالہ سے واپس اڈیالہ جیل لانے کے لیے درخواست دیں گے، اور ہائی کورٹ میں بہت جلد درخواست یہ دے دیں گے کہ اگر چھٹیاں نہیں ہیں تو آج ہی پھر درخواست دی جائے گی۔ یہ ان کی طرف سے موقف اپنایا گیا، لیکن بطور پاکستانی اس کے اوپر نہ تو زیادہ بولنے کا دل کرتا ہے، نہ ہی بول پاؤں گا۔ اس طرح کی چیزیں ہمیں کس سمت کو لے کے جائیں گی؟ اس طرح کے کیسز کیا مثال قائم کریں گے پاکستان کے اندر؟ اور اس سے زیادہ کچھ نہیں بول سکتا۔ اپنا خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔